Corona is not a joke. It's a very serious thing. Keep the distance. Stay home. Stay safe. You're watching Wilson TV Park UK. इसी में आप सबको सलाम। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरे मैसेजेस को आप सुनते हैं, लाइक करते हैं और अपने कमेंट्स भी देते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप इन खुदा के कलाम में से इन पैगामात के जरिए आप बरकत पाते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम सच्चा कलाम है और खुदा का कलाम जो है वो हमें बरकत देता है और खुदा का कलाम हमारी जिंदगी है। तो जिस तरह हमें अपनी जिस्मानी खुराक की जरूरत पड़ती है, उसी तरह हमारी रूहानी खुराक जो है वो खुदा का कलाम है। तो आज हम देखेंगे खुदावंद के कलाम में से कि मुख्तलिफ जगहों पर खुदा के बेटों का जिक्र है, खुदा के बच्चों का जिक्र है। तो हम देखेंगे कि खुदा के बेटे कौन हैं। रोमियो 8 बाब और उसकी 17 आयत 19 आयत, रोमियो 8 बाब की 19 आयत में यूं लिखा है, क्योंकि मखलूकात कमाल आरजू से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखती है। रोमन्स, Epistle of Romans, chapter 8, verse 19, that tells us about the children of God. ये आयत मैंने कई बार पढ़ी थी, लेकिन एक रोज खुदा के रूह ने मुझ पर ये उकदा खोला कि खुदा का बेटा तो एक ही है, यानी मसीह खुदावंद। तो फिर ये आयत खुदा के किन बेटों के बारे में कह रही है कि जिनके जाहिर होने की राह मखलूकात कमाल आरजू से देखती है। हम देखेंगे कि बाइबल में खुदा के बेटों का जिक्र कहां कहां हुआ है। पैदाइश 6 बाब और उसकी 4 आयत हम देखेंगे। पैदाइश 6 बाब उसकी 4 आयत, वहां लिखा है, उन दिनों में जमीन पर जब्बार थे। बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 6 वर्स 4। उन दिनों में जमीन पर जब्बार थे और बाद में जब खुदा के बेटे इंसान की बेटियों के पास गए तो उनके लिए उनसे औलाद हुई। अब यहां पर खुदा के बेटों का जिक्र है कि खुदा के बेटे इंसान की बेटियों के पास गए। फिर हम देखेंगे अय्यूब नबी की किताब, उसका 1 बाब और उसकी 6 आयत। बुक ऑफ जॉब चैप्टर 1 वर्स 6, यहां लिखा है, और एक दिन खुदा के बेटे आए, एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हजूर हाजिर हों, और उनके दरमियान शैतान भी आया। अब यहां खुदा के बेटों का जिक्र है और उनके दरमियान शैतान भी आता है। फिर हम देखते हैं लूका 3 बाब उसकी 21 और 22 आयत। लूका 3 बाब, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे
हम जानेंगे कि पैदाइश और अय्यूब में जो हमने पढ़ा जिन खुदा के बेटों के बारे में, उनको तो हमने देखा नहीं और ना अब वो दुनिया में हैं, लेकिन खुदा का इकलौता बेटा जिसे हमने देखा तो नहीं, जिसे हमने देखा तो नहीं, लेकिन हम उसे जानते हैं और वो हमारे अंदर भी है। तो हम देखेंगे लूका की अंजील 3 बाब और उसकी 21 और 22 आयत। गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 3 वर्स 21-22। यहां लिखा है, जब सब लोगों ने बपतिस्मा लिया और यीशु भी बपतिस्मा पाकर दुआ कर रहा था, तो ऐसा हुआ कि आसमान खुल गया और रूह कुदस जिस्मानी सूरत में कबूतर की मानंद उस पर नाज़िल हुआ और आसमान से आवाज आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूं। अब ये अल्फाज पूरी बाइबल में मसीह के अलावा किसी के लिए नहीं कहे गए, क्योंकि मसीह ही खुदा का बेटा है और एक बेटे की तस्दीक उसका बाप ही कर सकता है। इसलिए मसीह के बाप ने, जो आसमान पर रहता है, उसने आसमान से उसकी तस्दीक की कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। अब हम देखेंगे कि रोमियो 8 बाब की 19 आयत में जो लिखा है कि मखलूकात कमाल आरजू से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखती है। खुदा का बेटा तो जाहिर हो गया, खुदा में यीशु मसीह। तो अब हम देखेंगे कि ये कौन से खुदा के बेटे हैं जिनके जाहिर होने की राह मखलूकात कमाल आरजू से देखती है। इससे पहले हम देखेंगे कि खुदा के बेटे कौन हैं, इनके बारे में बाइबल में क्या जिक्र है कहीं। तो रोमियो 8 बाब की 14 आयत, एपिस्टल ऑफ रोमन्स चैप्टर 8 वर्स 14, उसमें खुदा के बेटों के मुतालिक लिखा है कि जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं, जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे हैं। हालेलुया, वही खुदा के बेटे हैं। अब रूह की हदायत पे कौन चल सकता है? जिसके अंदर रूह है, जिसके अंदर खुदा का पाक रूह है, वही रूह की हदायत से चलेगा, क्योंकि आयत ने क्लियर कर दिया कि जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। और ये है तारीफ खुदा के बेटों की, यानी जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। अब इस आयत ने हमारा काम बड़ा आसान कर दिया कि हर क्रिश्चियन या हर मसीही जो है वो खुदा का बेटा नहीं है, और ना हर तौबा करने वाला खुदा का बेटा है, बल्कि वो जो खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं। हालेलुया। अब हम देखेंगे अमाल 2 बाब। अमाल 2 बाब में कि रूह कुदस
جب نازل ہوتا ہے تو اس کے متعلق کیا بائبل میں لکھا ہے؟ بک آف ایکس چیپٹر 2 وہاں لکھا ہے، بلکہ وہ واقعی میں بتا دیتا ہوں سارا تفصیل سے، مطلب وہ وقت زیادہ لگے گا، کہ ہم پڑھتے ہیں وہاں کہ کس طرح 120 اشخاص جو مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ایک جگہ جمع تھے کہ عید پینتیکوس کے دن یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی۔ ہلیلویہ۔ اب ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے، خدا ترس یہودی یروشلم میں رہتے تھے، جب یہ آواز آئی تو بھیڑ لگ گئی اور لوگ دنگ ہو گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہے ہیں۔ اس لیے سب حیران ہوئے اور گھبرا کر ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ کیا ہوا جاتا ہے، اور بعض نے ٹھٹھا کر کے کہا کہ یہ تو تازہ مے کے نشہ میں ہیں۔ لیکن پترس ان 11 کے ساتھ کھڑا ہوا اور اپنی آواز بلند کر کے لوگوں سے کہا کہ اے یہودیو اور اے یروشلم کے سب رہنے والوں، یہ جان لو اور کان لگا کر میری باتیں سنو کہ جیسا تم سمجھتے ہو یہ نشہ میں نہیں، کیونکہ ابھی تو پہلی دن چڑھا ہے، بلکہ یہ وہ بات ہے جو یوئیل نبی کی معرفت کہی گئی ہے کہ خدا فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنی روح میں سے ہر بشر پر ڈالوں گا، اور تمہارے بیٹے اور تمہاری بیٹیاں نبوت کریں گی، اور تمہارے جوان رویا اور تمہارے بڈھے خواب دیکھیں گے، بلکہ میں اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر بھی ان دنوں میں اپنے روح میں سے ڈالوں گا، اور وہ نبوت کریں گی، اور میں اوپر آسمان پر عجیب کام اور نیچے زمین پر نشانیاں یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کا بادل دکھاؤں گا، سورج تاریک اور چاند خون ہو جائے گا، پیشتر اس سے کہ خداوند کا عظیم اور جلیل دن آئے، اور یوں ہوگا کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا۔ ہلیلویہ۔ پس اسرائیل کا سارا گھرانہ جان لے کہ خدا نے اسی یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا، خدا نے جلایا، جس کے ہم سب گواہ ہیں۔ پس خدا کے داہنے ہاتھ سے سر بلند ہو کر اور باپ سے وہ روح القدس حاصل کر کے جس کا وعدہ کیا گیا تھا، اس نے یہ نازل کیا جو تم دیکھتے اور سنتے ہو۔ جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی، اور پترس اور باقی رسولوں سے کہا کہ اے بھائیو، ہم کیا کریں؟ اور پترس نے پھر کہا، اعمال 2 باب اس کی 38 آیت، ایکس بک آف ایکس چیپٹر 2 ورس 38، کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے، تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ ہلیلویہ۔ تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے، اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خداوند ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ ہلیلویہ۔ پس جن لوگوں نے اس کا کلام قبول کیا، انہوں نے بپتسمہ لیا، اور اسی روز 3000 آدمیوں کے قریب ان میں مل گئے۔ ہلیلویہ، خداوند کی تعریف ہو۔ اس تمام واقعوں کو پڑھ کر اور سن کر آپ کو علم ہو گیا ہے
کہ ہمیں روح القدس حاصل کرنے کے لیے پہلے توبہ کرنی ہے اور اپنے گناہوں کا اقرار کر کے ان کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لینا ہے، یعنی پانی کا بپتسمہ۔ تو پھر ہم روح القدس انعام میں پائیں گے۔ اب اپنے گناہوں کا منہ سے اقرار کر کے ان کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لینے کو نئے سرے سے پیدا ہونا بھی کہتے ہیں۔ جو نئی پیدائش ہے نا، وہ یہی ہے کہ اپنے منہ سے گناہ کا اقرار کر کے اس کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام کا بپتسمہ لینا۔ یوحنا کی انجیل 3:3 گاسپل آف جان چیپٹر 3:3 میں یسوع نے نیکودیمس نامی یہودیوں کے ایک سردار کو کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ اور پھر اسی باب کی 5 میں مسیح نے جواب دیا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور 7 آیت میں ورس 7 میں مسیح نے اس نئے سرے سے پیدا ہونے کو ہر شخص کے لیے لازمی قرار دے دیا۔ اٹس مینڈیٹری۔ اس نے فرمایا کہ تعجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کہا تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ ہلیلویا۔ میرے عزیزو، مسیح نے نئے سرے سے پیدا ہونے کو خدا کی بادشاہی میں داخلے کے لیے لازمی قرار دیا ہے۔ مینڈیٹری، جیسے میں نے کہا ہے نا کہ یہ لازمی ہے، خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے یہ ضروری ہے، لازمی ہے کہ آپ نئے سرے سے پیدا ہوں۔ اگر آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو ضرور ہے کہ آپ نجات حاصل کر کے پانی اور روح کا بپتسمہ لیں، پھر یہ نئی پیدائش کا عمل پورا ہوگا اور پھر آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلانے کے حقدار ہوں گے، کیونکہ یوحنا کی انجیل 1 اس کی 12 اور 13 ہے۔ گاسپل آف جان چیپٹر 1 ورس 12 اور 13 ہمیں بتاتی ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں، اب آگے دیکھیں فرق کیا ہے۔ وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے۔ ہلیلویا۔ اب ہم ماں باپ جو بھی ہیں، جو بھی ماں باپ ہیں، وہ سب جانتے ہیں کہ جب ہمارے بچوں کی شادی ہوتی ہے تو ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا پوتا پوتی ہو، دوتا دوتی ہو، تو ہم کہتے ہیں کہ بھئی کوئی بچہ ہونا چاہیے۔ تو یہ ہم جتنے بھی، ہم خود بھی جو ہے وہ انسان کی خواہش سے پیدا ہوئے ہیں، انسان کے ارادہ سے پیدا ہوئے ہیں، لیکن جو خدا سے پیدا ہوا ہے وہ کیا کہتا ہے کہ وہ نہ انسان کے ارادہ سے پیدا ہوئے، نہ خون سے اور نہ جسم کی خواہش سے، بلکہ وہ خدا سے پیدا ہوا ہے۔ اور جو خدا سے پیدا ہوا ہے وہی خدا کے بیٹوں کی فہرست میں، خدا کے بچوں کی فہرست میں شامل ہوگا۔ ہلیلویا۔ میرے عزیزو، یوحنا کے پہلے خط کی 3 باب کی 9 آیت میں لکھا ہے، فرسٹ اپیسل آف جان چیپٹر 3 ورس 9، جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے۔ یہاں دیکھیں پھر کلیئر بات کی جا رہی ہے کہ جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، کیونکہ اس کا تخم اس میں بنا رہتا ہے۔ ہلیلویا۔ کس کا تخم؟ خدا کا تخم۔ خدا کا تخم اس میں بنا رہتا ہے،
वही जो हमने यूहन्ना की अंजील के 3 बाब पहले बाब की 12 और 13 में पढ़ा कि वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से और ना इंसान के इरादा से। तो यहां वो कहता है कि उसका तुखम उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता। हालेलुया, वो गुनाह कर ही नहीं सकता क्योंकि खुदा से पैदा हुआ। अब हमारे अक्सर लोग कहते हैं नहीं जी, वो हम तो इंसान है, इंसान तो खता का पुत्र है, वो तो गुनाह और गलती हो सकती है। तो यहां कलाम कहता है कि जो खुदा से पैदा हुआ है उसमें उसका तुखम बना रहता है, खुदा का तुखम उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता क्योंकि वो खुदा से पैदा हुआ है। तो इसलिए खुदा के बेटे और बेटियां बनने के लिए जरूरी है कि आप नए सिरे से पैदा हो, इंसानी ख्वाहिश से नहीं, इंसान के इरादे से नहीं, इंसानी जिस्म से नहीं, किससे? खुदा से, नए सिरे से पैदा हो। इसलिए अपने गुनाहों का इकरार खुदा से करें, गुनाहों का इकरार खुदा से करें और यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लें और फिर रूह कुदस आपको इनाम में मिलेगा। तभी आप खुदा के बेटे और बेटियां कहलाएंगे। और फिर ये नहीं, ये अब मैं आपको यहां क्लियर कर दूं कि जो भी कोई नए सिरे से पैदा हुआ है और उसने पानी का बपतिस्मा लिया है, नए सिरे से पैदा हुआ है और रूह कुदस का बपतिस्मा लिया है, तो उसके बावजूद उसको अपनी जिंदगी जो है वो ऐसे गुजारनी है जैसे खुदा के कलाम में लिखा है। हम देखेंगे रोमियो 13 बाब उसकी 11 से 14 आयत। रोमियो 13 बाब उसकी 11 से 14 आयत। वहां लिखा है, और वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो, और वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब वो घड़ी आ पहुंची कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी नजात नजदीक है। हालेलुया, जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी नजात नजदीक है। रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है, बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। हालेलुया, तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें, जैसा दिन को दस्तूर है शाइस्तगी से चलें, जैसा दिन को दस्तूर है शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग और नशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो। हालेलुया, हालेलुया। वो कहता है खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। हालेलुया, हम सारा दिन रात जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें करते हैं, तो वो कहता है कि और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। तो मेरे अजीजों, जो हमने खुदा के कलाम में पढ़ा कि खुदा के बेटे कौन है, जो रूह की हिदायत से चलते हैं, तो रूह की हिदायत से हम उसी वक्त चल सकते हैं जब हमारे अंदर पाक रूह होगा, खुदा का रूह होगा। तो जब खुदा का रूह हमारे अंदर है तो फिर हम गुनाह नहीं कर सकते, क्योंकि उसका तुखम हम में बना हुआ है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। Corona is not a joke. It's a very serious thing. Keep the distance. Stay home. Stay safe. You're watching Wilson TV Park UK.